जुमे का दिन था, जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह, मुझे अल्लाह ने भेजा है कि जाओ मेरे महबूब का हाल पूछ के आओ। तो आप दर्द और बुखार दोनों चीजें थी, सर का दर्द भी हैवी वेट था और बुखार भी, तपिश। तो आपने कहा जिब्रील तकलीफ है, तकलीफ में। हफ्ते का दिन फिर जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह, मुझे अल्लाह ने भेजा है कि जाओ मेरे महबूब का हाल पूछ के आओ। फिर आपने फरमाया तकलीफ में। इतवार को फिर जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने भेजा है कि जाओ मेरे महबूब का हाल पूछ के आओ। 12 रबीउल अव्वल आ गई, 632 ईस्वी और 11 हिजरी। आपकी तबीयत में बशाशत आई तो सहाबा नमाज पढ़ रहे थे, आपने दरवाजा खोल के सबको यूं देखा। तो हजरत अनस फरमाते हम सब नमाज में थे, लेकिन जब दरवाजा खुलने की आवाज आई अल्लाह के नबी का चेहरा, तो हम सब नमाज में यूं हो गए। नमाज के अंदर ही सारे अल्लाह के नबी को देखना शुरू कर दिया, भूल ही गए कि नमाज पढ़ रहे हैं, ऐसे गुम हो गया आपने। तो आपने जल्दी से दरवाजा बंद फरमा दिया। ये आपकी आखिरी ज़ियारत थी अपनी उम्मत के लिए। उसके बाद आप अपने अल्लाह की तरफ का सफर शुरू किया। तो इशराक के बाद आपने अपने बेगमात को बुलाया, उनको बताया नहीं कि मैं आज जा रहा हूँ, सबसे मिले, सबको अलविदा किया और उन्हें भेजा। उसके बाद आपने हजरत फातिमा को बुलाया, जन्नत की औरतों की सरदार, सबसे ज्यादा महबूब बेटी, सबसे ज्यादा जिगर का टुकड़ा, दिल का टुकड़ा का, जिसने फातिमा को दुख दिया मुझे दुख दिया, जिसने इसे सुख दिया मुझे सुख दिया। हाँ, उनको करीब का बेटी करीब हो, तो उनके कान में कहा मैं जा रहा हूँ। वो रोने लगी। तो हमने कहा रो नहीं, चंद दिनों के बाद तेरी मेरी मुलाकात हो जाएगी सबसे पहले। तो 6 माह बाद हजरत फातिमा का भी 24 साल की उम्र में या 25 साल की उम्र में इंतकाल हो गया। उनको रुखसत फरमाया। फिर आपने दामाद मौला अली को बुलाया, उनका सर अपनी गोद में रखा और उनके सर पे और कमर पे हाथ फेरते रहे और उनको दुआएं देते रहे। आहिस्ता आहिस्ता थी, आवाज ऊंची नहीं थी, पस्त आवाज से, और यूं सर पे कमर पे और दुआएं दे रहे। उनको रुखसत फरमाया। आखिर में अपने जिगर के टुकड़े हसन और हुसैन को बुलाया। जो ही सीने से लगाया आंसू शुरू हो गए। बीवियों को रुखसत किया, खामोश। बेटी को रुखसत किया, खामोश। दामाद को रुखसत किया, खामोश। जो ही बच्चों को सीने से लगाया तो आपके आंसू निकलना शुरू हुए। एक जहर में तड़प तड़प के मरे, एक का सर कट के नेज़े पे चढ़ा। मेरे नबी आगे आने वाले जमाने में देख रहे थे कि मेरे बच्चों के साथ क्या होने वाला है। उस पर आप बेकरार होकर रोए, बोले कुछ नहीं। उनको भी रुखसत फरमा दी। जब वो चले गए तो जिब्रील आ गए, या रसूल अल्लाह, बाहर मलकुल मौत दरवाजे पर खड़ा है, अंदर आने की इजाजत चाहता। तो आपने फरमाया आ जाए। मैंने कब रोका? तो मलकुल मौत अंदर आया। एक फरिश्ता और भी था, कहा अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह मैं आपको सलाम पेश करता हूँ, मैंने कभी किसी को सलाम नहीं किया। आपके रब ने फरमाया जब जाओ तो इजाजत लेके जाना, बिन इजाजत अंदर न जाना, मैं कभी किसी से इजाजत नहीं लेता। अल्लाह ताला ने फरमाया आना चाहे तो ले आना, रहना चाहे तो छोड़ के आ जाना। ये इख्तियार अल्लाह ने कभी किसी को नहीं दिया, आप पहली और आखिरी हस्ती। तो आपने फरमाया अगर मैं इजाजत दे दूं तो मेरी जान निकालोगे? तो अल्लाह के अमर का। तो आपने जिब्रील से पूछा क्या कहते हो, तुम क्या कहते हो? जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह आपकी मुलाकात है। मेरे भाई बहनों, अल्लाह से ये दुआ किया करो, या अल्लाह ऐसी मौत दे जब जाने का वक्त है तो हमारी मुलाकात के शौक। एक सहाबी का इंतकाल हुआ, आपने उनकी खबर पे जाके ये दुआ की, या अल्लाह तलहा जब तेरी बारगाह में पेश हो तो इसे देख के मुस्कुराए, ये तुझे देख के मुस्कुराए, सारे दुख दर्द दूर हो जाए। तो जिब्रील बोले या रसूल अल्लाह, अल्लाह आपकी मुलाकात के शौक। आपने फरमाया जाओ अल्लाह से पूछ के आओ मेरे बाद मेरी उम्मत के साथ क्या करेगा। जाओ पूछ के आओ हसन हुसैन के साथ क्या करेगा। ये पूछना, हर कोई अपने बच्चों को याद करे, मरने वाले बच्चों को याद कर। बच्चे मिला, मेरे वालिद अचानक हार्ट अटैक में फौत हो गए तो हमारी बहनें मौजूद नहीं थी, मेरी 2 बहनें। तो मेरे वालिद बार बार कहते मेरी धियां मैनू मिला दे, मेरी धियां मैनू मिला दे। और मेरे नबी ने कहा मेरी उम्मत का मुझे बताओ पहले क्या करो। हसन हुसैन का नहीं कहा, जिनको
ذبح ہوتے بھی دیکھا، زہر میں تڑپتے بھی دیکھا۔ واہ یا رسول اللہ، آپ نے کیا وفا کی اور ہم نے کیا صلت، سارے خنجر انہی کے سینے میں ہی اتار دیے، ہر تیر کھینچ کے آپ کے جگر پہ پار کیا، ہر نافرمانی کا ٹھیکہ لے لیا۔ آؤ پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کا کیا کرے گا۔ تو جبریل جا کر پیغام لائے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ میرے رب کی عزت کی قسم، خواتین و حضرات، میرے رب کی عزت کی قسم، میرے نبی یہ بات نہ اٹھاتے کوئی ہم میں خنزیر بنتا، کوئی بندر ہو جاتا، کوئی کتا ہو جاتا، کوئی سانپ بچھو بن جاتا۔ اس کملی والے پہ درود و سلام پڑھو جس نے اولاد کو پیچھے کر کے تمہیں اللہ سے مانگا۔ جب تک اللہ نے یہ نہیں کہا کہ آپ کی امت کے بارے میں راضی کر دوں گا، آپ نے فیصلہ نہیں کیا کہ چلو ملک الموت اللہ کی تقدیر کو پورا کر، اور جاتے ہوئے دو نصیحتیں فرمائیں، وہ بھی بچوں کے لیے نہیں، بیویوں کے لیے نہیں، امت کے لیے۔ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، نوکروں سے اچھا سلوک کر، حقوق اللہ نماز، حقوق العباد غریب لوگ، اور فرمایا غریبوں پہ ترس کھانا، اپنے نوکر ملازم غلاموں پہ ترس کھانا، اور نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز آخری الفاظ ہے، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا۔ رب حضرت عائشہ کے سینے پر اس طرح نیم دراز تھے، حضرت عائشہ یوں سیدھا بیٹھی ہوئی تھی، اور فرمایا کہ مجھے فخر حاصل ہے، مات فی سحری و نحری، میرے نبی نے میری گردن اور سینے کے درمیان اللہ کو جان پیش کی۔ آپ اس طرح نیم دراز تھے تو تھوڑی دیر پہلے عبد الرحمن بن عوف آئے، آپ کے عبد الرحمن بن ابو بکر آئے، آپ کے ہاتھ میں تازہ مسواک تھا، تو آپ مسواک بہت فرماتے تھے، تو آپ اتنے کمزور ہو چکے تھے کہ بولا نہیں جا رہا تھا، تو آپ کی نظریں مسواک پہ ٹک گئیں، دیکھے جا رہے ہیں، مسواک کو دیکھے جا رہے ہیں۔ حضرت عائشہ نے محسوس کیا کہ نظریں مسواک پر ہیں، تو کہا یا رسول اللہ آپ مسواک کرنا چاہتے ہیں؟ تو آپ نے تو حضرت عائشہ نے اب بھائی سے لے کر وہ لکڑی اور اپنے منہ میں چبائی، اور آپ کے منہ میں اس طرح کر کے خود چلائی، کہا میں وہ خوش قسمت ہوں جس کا لعاب آخری غذا تھی جو میرے نبی کے منہ میں گیا، حضرت ام عائشہ کا لعاب مبارک تھا۔ اور پھر اس کے بعد اگلا یہ سارا واقعہ ہوا، تو آپ نے کہا الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، ایک نماز نہ چھوڑنا، ایک اپنے نوکر نوکرانی غلاموں سے اچھا سلوک کرنا، اور پھر اللہم الرفیق الاعلی، یا اللہ بلا لے۔ جب آپ نے اعلان کیا کہ چلو تقدیر کو پورا کرو، تو جبریل بھی غمگین ہو کر کہنے لگے یا رسول اللہ پھر میرا بھی آج دنیا میں آخری دن ہے، آج کے بعد میں بھی کبھی اس دنیا میں لوٹ کے نہیں آؤں، یعنی